अस्सलाम अलैकुम। प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। आज गो न्याजी गो बनता है क्योंकि इस वक्त लाइट नहीं आ रही। मैं एक लाइट जो यूपीएस के ज़रिए वो जल कमरे में जल रही है उसके ऊपर आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो अगर पिक्चर में कोई ज़रा कमी पेशी हो तो आपने भी कहना है गो न्याजी गो। और दूसरी दफ़ा गो न्याजी गो इसलिए कहना है कि आज मैं चाय बना रहा था तो वहाँ गैस नहीं आ रही थी, बिल्कुल ऐसे छोटी सी इतनी सी जितनी इमरान ने कहा ना मुझ में इतनी गैरत भी हुई ना तो मैं इस्तीफ़ा दे दूंगा अगर कुछ लोगों ने कह दिया गो न्याजी गो। तो इतनी इतनी गैरत जितनी इमरान की गैरत जितनी शायद गैरत से ज़रा ज़्यादा वो गैस आ रही है, लेकिन इमरान ने इस्तीफ़ा नहीं दिया तो इसलिए भी गो न्याजी गो बनता है। आज मैं सारा दिन बिजी रहा हूँ। अपने वो केस मैंने बुक करने नए केस बुक किए हैं ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के, तो उसमें 2 घंटे मेरे लग गए। जो रिटायर्ड मुलाजमीन के आजकल मैं केस कर रहा हूँ ना, नए केस आ रहे हैं, तो उसमें फिर कोई 2-2.5 घंटे बिजली की ये पानी के ट्रैफिक की वजह से पानी की जगह जगह वो डक्के लगे हुए थे उस्मान बुजदार के, तो पानी की वजह से ट्रैफिक की वजह से लेट हो गया। तो इसलिए गो न्याजी गो हर लिहाज से बनता है। और न्याजी ने कहा था मुझ में इतनी भी गैरत हुई ना तो अगर मुझे 4 बंदे भी कह देंगे तो मैं घर चला जाऊंगा, मुझे ये मेरे लिए क्या है। और उसके जो मानने वाले हैं ना वो भी कहते हैं कि यार इमरान को तो दुनिया की हर चीज़ है, उसको ज़रूरत क्या है। और भाई वो लालची है, बहुत ज़रूरत है, आपको पता ही नहीं है। चलें छोड़ें, आए ये घूमती चाय वाली वीडियो देखें हम क्या खा रहे हैं। आ जाएं, देखें जी, देखें ये देखें। मौसम बहुत ठंडा है ना, इसलिए ये तो हो गया गाजर का हलवा। ये गाजर का हलवा है या गजरेला है या क्या है बताएं जी, ये इसको आप क्या कहेंगे। और ए नाल ही ये सर्दियों का ये जनाब मूंगफली है और ये पहलवानी रेवड़ी है। वो लाइट आ गई, वो गो न्याजी गो, लाइट आ गई गो। वो एक अंग्रेज ने कहा है कि जी मुझे उर्दू आ गई है, तो लोगों ने कहा कि जी क्या सीखा है आपने इधर 6 महीने में, क्या सीखा है। तो कहता है जी कि मैंने सीखा है कि बिजली आ गई और बिजली चली गई। यही 2 लफ्ज मैंने सुने, ओ बिजली आ गई, ओ बिजली चली गई। क्योंकि ये ड्रामे सिर्फ पाकिस्तान में होते हैं, बिजली आ गई चली गई वाले, और ये ड्रामे आपको कहीं नज़र नहीं आएंगे। एक दफ़ा मेरा दोस्त अभी भी मुझसे मजाक करता है कि वो हम उधर सो रहे थे तो आधी रात को मैंने कहा ओह बिजली चली गई, तो वो अब तक मजाक करता है कि सऊदी अरब में भाई दुबई में बिजली नहीं जाती, ये आप पाकिस्तान में नहीं सो रहे। ये देखें जी घूमती चाय, और ये मग्गा भी नया लिया लाए, न्याजी को भगाए और नवाज शरीफ को बुलाए, फौरन बुलाए, आजा न्याजी तो साड़ी जान छुड़ा, आजा नवाज शरीफ न्याजी तो साड़ी जान छुड़ा। ठीक है ना जी, ये कहते हैं जी बिस्मिल्लाह। रियली मज़े की है वो। छोटी थोड़ी सी आग पे ना कड़ती रही है तो ये कड़क चाय बन गई है ड्राइवरों वाली। ठीक है, अब ये थोड़ा सा गाजर का हलवा है या गजरेला है ये आपने बताना है। ये खाते हैं, ये देखें ये आपके लिए जी, ये लें जी आपके लिए, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। मज़े का है। और एक ये मूंगफली और रेवड़ी, मज़े की है जी, मज़े की है। दोनों चीज़ें मज़े की हैं। ठीक है, तो अब थोड़ी सी सियासी बातें करते हैं जी। सियासी बातें ये हैं कि इमरान खान का ताज़ा तरीन सर्टिफिकेट, ये ब्रेकिंग न्यूज़ है, सर्टिफिकेट सामने आ गया है जो स्क्रूटनी कमेटी को जमा कराया गया था 16 जुलाई 2009 को। और इस सर्टिफिकेट में इमरान खान ने अपने दस्तखत किए हुए हैं और उसमें इमरान खान ने कहा था कि ये जो पैसे मुझे मिले हैं और ये जो सर्टिफिकेट मैं दे रहा हूँ
اس میں کسی غیر ملکی کے پیسے نہیں ہیں اور ممنوعہ ذرائع سے پیسے نہیں ہیں. اس میں سارے پیسے جو ہیں وہ ہیں جو قانونی طریقے سے ہوئے ہیں. سبحان اللہ, پھنسیا چنگا ہے ویسے. اور نیچے آگے لکھا ہوا تھا عمران احمد خان نیازی, چیئرمین پاک تحریک انصاف. تو جناب اسی طرح پھنستے ہیں بندے, اسی طرح پھنستے ہیں, بالکل فل پھنس گیا ہے. چیئرمین ہی پھنسا ہے, پوری پارٹی پھنسی ہے, پورے ایم این اے پھنسے ہیں, پوری حکومت پھنسی ہے. بس آپ یقین کرو, یہ آپ کہتے ہیں نا کہ اکثر میں کہتا ہوں کہ وہ جی صبح گیا یا شام گیا, حالات ایسے ہی ہیں, لیکن اس کو بچا لیا جاتا ہے نا, بچا لیا جاتا ہے. یہ سیتا وائٹ کے کیس میں یہ بچ سکتا تھا؟ اتنا بڑا کیس الیکشن کمیشن میں اس نے جو کاغذ جمع کرائے, صرف 2 بیٹوں کا لکھا, افتخار چودھری نے اس کے اوپر سارے کیس کیے. ابھی اس دن جو ہے نا کیس لگا ہوا تھا, تو وہ اس نے سازش کر کے عمران خان نے, جس وکیل نے کیس کیا تھا عبدالوہاب, اس کو اٹارنی جنرل کی سیٹ دے کے تو وہ کیس واپس کروا دی ہے. یار شرم تم کو مگر نہیں آتی. اور عدالتیں بھی بالکل خاموش ہیں, یہ نہیں دیکھ رہی کہ وزیر اعظم کے خلاف کیس ہے اہم نوعیت کا, یہ واپس کیوں ہو رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے واپس. ٹھیک ہے, تو انہوں نے واپس کر دیا اور انہوں نے واپس لے لیا اور اس کو اٹارنی جنرل بنا دیا, لیکن کسی نے نہیں پوچھا, کوئی اس کے اوپر تو کوئی بولا ہی نہیں. ٹھیک ہے, پھر وہ صبح گیا یا شام گیا والی بات غلط ہو گئی. ہم نے کہا جی اسی میں فارغ ہو جائے گا, لیکن اس نے کر دیا. پھر عمران خان کے اوپر جتنے بھی اور کیسز ہیں بے ایمانی کے ہیں, سارا کچھ ہیں, تو لیکن اس میں کوئی نہ کوئی اس کو بچانے والا آ جاتا ہے. اب فارن فنڈنگ والے کیس میں پوری تحریک انصاف نہیں بچ سکتی, یقین کر لیں, بالکل قانون کے مطابق, قانون کے مطابق. لیکن اس میں دیکھیں اب آگے کیا ہوتا ہے. ابھی عمران خان کا لیٹر بھی انہوں نے آج پیش کر دیا ہے, 31 کروڑ روپے کا گھپلا بھی کر دیا ہے, 53 اکاؤنٹ بھی سامنے آ گئے ہیں. عمران خان نے صرف 6 اکاؤنٹ بتائے تھے. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو عمران کو بار بار بچا لیتی ہیں, اس کو بچا لیا جاتا ہے. اور یہاں پہ اس وقت کوئی ثاقب نثار نہیں ہے جو نواز شریف کو نااہل کرے گا تنخواہ نہ لینے پر. ہوئے ہوئے سبحان اللہ. تو باقی جناب حالات آپ کے سامنے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو مزید ویڈیو میں مزید باتیں بتائیں گے, سیاسی باتیں بتائیں گے. فی الحال تازہ ترین بریکنگ نیوز ہے کہ عمران نیازی کا وہ لیٹر مل گیا ہے جس میں اس نے کہا جی کہ سارے حلال دے پیسے نے, حالانکہ 80% حرام کے پیسے ہیں. کوئی ہندوؤں نے دیے ہیں, کوئی یہودیوں نے دیے ہیں, کوئی امریکیوں نے دیے ہیں, برطانیہ میں دیے گئے ہیں, کوئی اس کے گولڈ سمتھ کے, وہ اس کے سالے کے تب کے پیسے ہیں. یہ 2009 کا اس نے ایفیڈیوٹ جمع کرایا ہوا ہے, 2009 کا. تو یہ بریکنگ نیوز ہے, اسی گھومتی چائے میں آپ کو ہم نے بتا دی ہے. ٹھیک ہے جی, انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے خدا حافظ, خدا پیماندہ, خدا پیماندہ, اور اللہ حافظ. بس یہی کہہ سکتا ہوں, اللہ نگہبان, خدا حافظ.